अजीज साथियों, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर सैयद नुमान मशहदी। हमारा बहुत अहम और दिलचस्प है इस लिहाज से कि इसमें हम मुख्तलिफ़ किस्म के तेल और घी जो हम इस्तेमाल करते हैं उनका हम जायज़ा लेंगे कि हमारी सेहत के लिए बेहतर तेल कौन से हैं और मुज़र कौन से, और उनके क्या फ़वाइद हैं और क्या क्या नुकसान। वैसे तो हम लोग जानते हैं, काफ़ी सालों से हमें यही बताया गया कि जो हम चीज़ें सदियों से इस्तेमाल कर रहे हैं, जैसे देसी घी है, जैसे मक्खन है, सरसों का तेल है, नारियल का तेल है, जैतून का तेल है, ये तमाम चीज़ें जो हैं ये सेहत के लिए ठीक नहीं है और हमें बनास्पति घी खाना चाहिए। हमें दीगर जो मुख्तलिफ कमर्शियल वेजिटेबल ऑयल्स मार्केट में मिल रहे हैं वो खाने चाहिए, वो दिल के लिए बहुत अच्छे हैं, सेहत के लिए अच्छे हैं। लेकिन कुछ सालों से ये तमाम चीज़ें जो हैं ये मेडिकल साइंस ने इनको डिसअप्रूव कर दिया और हम फिर वहीं पे चले गए जहाँ पे हम पहले थे। यानी ये कि लेटेस्ट जो अब रिसर्च हो रही है उसके मुताबिक हमें जो बेहतरीन इस वक्त जो अवेलेबल है पाकिस्तान के लिहाज से, मैं बताऊँगा कि कौन सी चीज़ें जो ज़्यादा महंगी भी नहीं हैं और जो हमारे देहात में भी अवेलेबल है इजीली, तो उनमें सर फहरिस्त तो है सरसों का तेल। सबसे सस्ता भी है और अच्छा भी है। इसके अलावा जो हम सदियों से इस्तेमाल कर रहे हैं देसी घी और मक्खन वगैरह, ये भी सेहत के लिए बहुत अच्छे हैं। इसके अलावा थोड़ा सा महंगा जो है वो नारियल का तेल है, लेकिन इसमें भी बहुत फ़ायदे हैं। और इसके बाद जैतून का तेल भी आ जाता है, लेकिन जैतून का तेल एक तो काफ़ी एक्सपेंसिव है और आम लोग उसे इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो यहाँ हम इन चार चीज़ों का ही जायज़ा लेंगे कि इनके क्या फ़वाइद हैं और इनको हमें क्यों इस्तेमाल करना चाहिए। तो सबसे पहले हम सरसों के तेल की बात करें कि इसके क्या फ़ायदे हैं। अब जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा जो कल्चर है, हमारा जो माशरती निज़ाम है, हमारे जो खानों की जो चॉइसेस हैं उनमें हम ज़्यादा तली हुई चीज़ें बहुत पसंद करते हैं। जैसे समोसे खा रहे हैं, जैसे हम पकौड़े खा रहे हैं, दीगर चीज़ें। अब उसमें मसला ये होता है कि जब कोई भी ऐसा तेल जो बुलंद दर्जा पे जाके ख़राब हो जाता है, मौजू नहीं रहता, उसको जब हम इस्तेमाल करते हैं तलने के लिए, तो वो जो चीज़ें फिर तैयार होती हैं वो हमारी सेहत के लिए नुकसानदेह होती हैं। अब सरसों का तेल एक ऐसी चीज़ है जो बुलंद दर्जा हरारत बर्दाश्त कर सकता है, लिहाजा हमें इसको इस्तेमाल करना चाहिए। दूसरा इसमें यह है कि ओमेगा 3 फैटी एसिड जो हैं ये दिल की सेहत के लिए और जिस्म की सोजिश वगैरह के लिए ये बहुत मौजूद है एज़ कम्पेयर टू ओमेगा 6 जो है, तो वो इसमें है, इसलिए भी ये सेहत के लिए अच्छा है। इसके अलावा इसके अंदर एंटी बैक्टीरियल और एंटी फंगल, यानी जो बैक्टीरिया होते हैं या फंगस वगैरह जो जरासीम होते हैं उनके खिलाफ इसमें खसूसियात हैं कि ये इन्फेक्शन से बचाता है और हमारे हाजमे को भी ये बेहतर बनाता है। और सबसे अहम बात ये है कि हमारे जो रवायती पाकिस्तानी खाने हैं जिनमें हम काफ़ी ज़्यादा चीज़ें तलते हैं, उसके लिए भी ये, तो इसलिए सरसों का तेल जो है मैं उसे नंबर 1 पे ला रहा हूँ। उसके बाद हम नारियल के तेल की बात करते हैं, तो ये गो के कुछ थोड़ा सा महंगा है सरसों की निस्बत, लेकिन ये है कि ये भी बुलंद दर्जा हरारत पर बड़ा मुस्तहकम रहता है, लिहाजा ये भी तलने के लिए बेहतरीन है। इसके बाद आ गया कि दिल के लिए क्या चीज़ मुफीद है या नहीं, तो इसमें एक तो मीडियम चेन ट्राइग्लिसराइड्स होते हैं, MCTs हैं, तो ये हमारा वज़न कम करने में भी यूज़फुल होते हैं और फौरी तवानाई देते हैं और दिल के लिए भी अच्छे होते हैं। एक तो ये होता है। दूसरा HDL जो अच्छा कोलेस्ट्रॉल है उसको भी ये बढ़ाता है नारियल का तेल। इसके अलावा इसमें भी एंटी बैक्टीरियल खसूसियात होती हैं, होना चाहिए, इन्फेक्शन से हमें महफूज करता है। अब आ जाए जी हमें हमारा अपना जो पसंदीदा देसी घी। देसी घी में भी ये खसूसियत है कि ये बुलंद दर्जा हरारत बर्दाश्त कर सकता है, तलने के दौरान ये ख़राब नहीं होता और कोई नुकसानदेह केमिकल नहीं छोड़ता, इसलिए वन एंड ओनली देसी घी। और फिर इसका जायका भी बहुत अच्छा होता है। उसके बाद ये है कि इसके अंदर क्या क्या होता है, इसमें बहुत सारे फैट सॉल्युबल विटामिन होते हैं, जैसे विटामिन ए है, विटामिन डी है, विटामिन ई है, विटामिन के है, तो इनके भी बहुत फ़वाइद हैं। इसके अलावा ये है कि आंतों की सेहत को भी ये बेहतर बनाता है, सोजिश वगैरह कम करता है। और फिर ये है कि जायके में बेहतरीन है और पाकिस्तानी खानों में जब हम इसे इस्तेमाल करते हैं तो
پھر ان کے مقابلے میں کوئی کھانا نہیں آ سکتا۔ اب آ جائیے مکھن کی طرف، تو مکھن بھی بہت اچھی چیز ہے، خاص طور پہ وٹامن اے کے لیے بہت اچھا سورس ہے، جس کی وجہ سے ہماری بینائی بھی ٹھیک رہتی ہے، ہمارا جو امیونٹی سسٹم ہے، جو بیماریوں سے لڑنے کا مدافعتی نظام ہے وہ صحیح رہتا ہے، اور ہماری جلد کی صحت جو ہے اس کے لیے بھی بہت اچھا ہے، اور اس میں بہت سارے ایسے اجزاء ہیں جن سے وزن میں کمی ہوتی ہے اور جسمانی ساخت جو ہے وہ بہتر بنتی ہے۔ پھر یہ ہے کہ کھانوں میں کریمی ذائقے دیتا ہے، لیکن یہ ہے کہ اسے بہت زیادہ ہائی ٹیمپریچر پر استعمال نہیں کرنا چاہیے، کم درجہ حرارت پر ہی استعمال کرنا۔ تو اب ہم جائزہ لیتے ہیں کہ وہ تیل جو کہ موجودہ اب جو ریسرچ ہوئی ہے اس کے مطابق صحت کے لیے اچھے نہیں ہیں۔ ان میں جو آج کل عام ہمیں مل رہے ہیں ویجیٹیبل آئلز جو ہیں، کارن آئل، سویابین آئل، سن فلاور وغیرہ، یہ سارے شامل ہیں۔ یہ بھی اب جو ہیں ایز کمپیئر ٹو جو ہم نے پہلے آئلز کا ذکر کیا، یہ مناسب نہیں ہے۔ اس کے بعد پام آئل، حالانکہ وہ بالکل مناسب نہیں ہے، لیکن کیونکہ سستا ملتا ہے تو اکثر یا بعض اوقات بعض لوگ جو ہیں وہ لالچ میں آ کے یہ دوسرے ویجیٹیبل آئلز میں بھی اس کو ڈال دیتے ہیں اور اس سے نقصان ہوتا ہے۔ اس کے بعد کینولا آئل ہے، مارجرین ہے، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ صحت کے لیے مناسب نہیں ہے، اور اس کی بیسک وجہ یہ ہے کہ ان میں ایسے عناصر ہوتے ہیں جیسے ویجیٹیبل آئلز ہیں جو ان میں اومیگا 6 فیٹی ایسڈز ہوتے ہیں، تو ان کے استعمال سے جسم میں سوزش اور دیگر صحت کے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں۔ دوسرے نمبر پر یہ کم درجہ حرارت پر تو ٹھیک چل جاتے ہیں، لیکن جو ہی ذرا زیادہ آپ ہائی ٹیمپریچر پر ان کو ہم فرائی کرتے ہیں چیزوں کو، تو اس میں سے نقصان دہ کیمیکلز نکلتے ہیں جس سے نقصان ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ دل کی بیماریاں اور موٹاپے وغیرہ کے مسائل جو ہیں وہ بھی اس سے بڑھنے کا امکان ہوتا ہے۔ اب آ جائیں پام آئل کی طرف، جو کہ بعض لوگ ملا دیتے ہیں، بیسیکلی یہ انسانوں کی صحت کے لیے ٹھیک نہیں ہوتا، لیکن اس کو بھی لوگ استعمال کر لیتے ہیں، اور اس میں بھی سیچوریٹڈ فیٹس زیادہ مقدار میں ہوتے ہیں جس سے دل کی بیماری اور موٹاپے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے، اور اسی طرح کچھ کیمیکلز ایسے بھی مضر ہوتے ہیں جو جب ہم زیادہ ہائی ٹیمپریچر پہ بوائل کرتے ہیں خوراک کو تو وہ اس میں خارج ہوتے ہیں اور نقصان ہوتا ہے۔ اب آ گیا کینولا آئل۔ اب کینولا آئل میں بھی یہ ہے کہ یہ زیادہ پروسیس آئل ہوتا ہے، یعنی اس کو کیمیائی طور پر استعمال کیا جاتا ہے، تیار کیا جاتا ہے، جس میں اس میں نقصان دہ ٹرانس فیٹس جو ہیں وہ اس میں آ جاتی ہیں، تو لہذا یہ بھی مناسب نہیں ہے استعمال کے لیے۔ آخر میں آگے مارجرین، اس میں بھی ٹرانس فیٹس کافی ہوتی ہیں اور یہ بھی دل کی صحت کے لیے مضر اور بیماریوں کا باعث ہے، اور اس میں بھی بہت زیادہ پروسیس جو ہے نا مصنوعی اجزاء اس میں شامل ہو جاتے ہیں، اور اس کی غذائیت بھی گھی یا مکھن سے بہت کم ہوتی ہے، اور اس میں غذائی اجزاء بھی کم ہوتے ہیں۔ تو ساری گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ تلنے کے لیے بہت ساری جو خوراکیں ہم بناتے ہیں اور ویسے بھی استعمال کے لیے سرسوں کا تیل، ناریل کا تیل، دیسی گھی اور مکھن استعمال کرنا زیادہ بہتر ہے، کیونکہ یہ زیادہ درجہ حرارت پر مستحکم رہتے ہیں اور صحت کے لیے مختلف فوائد بھی فراہم کرتے ہیں، جبکہ ویجیٹیبل آئل، پام آئل، کینولا آئل اور مارجرین جیسے تیل جو ہیں ان میں اومیگا 6 اور ٹرانس فیٹ زیادہ ہوتے ہیں، جس سے سوزش اور بیماری ہو سکتی ہے۔ اس لیے کوشش کریں کہ جو ہمارے پرانے صدیوں سے چلنے والے ہمارے آئلز ہیں، جیسے سرسوں کا تیل ہے، دیسی گھی ہے، مکھن ہے، ناریل کا تیل وغیرہ، ہمیں انہی پر اکتفا کرنا چاہیے اور انہی کو استعمال کرنا چاہیے تاکہ وہ ہر بندہ جو ہے وہ صحت مند رہے۔ آخر میں اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو براہ کرم اس کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں، اور اگر آپ کا کوئی سوالات ہیں تو کمنٹ میں دیں، میں انشاءاللہ آپ کو جواب دوں گا، اور اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں، اس معاملے میں کوئی کمپرومائز نہ کریں، اور انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔